बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि पाक अफगान बॉर्डर पर जंग छिड़ गई है। जी हां नाज़रीन, अफगान फौज की जानिब से पाकिस्तानी जो बॉर्डर एरिया है वहां पर पाकिस्तानी चेक पोस्टों पर हमला किया गया, जिसके बाद पाक फौज की जानिब से दिया गया है करारा जवाब। कितनी बड़ी तादाद में अफगान फौजी मारे गए हैं, कितने जख्मी हुए, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन PIA ने उसी एयरपोर्ट के ऊपर बिल्कुल सेम माहौल में जहां पर अमेरिका का टोरंटो में जो तैयारा था वो तबाह हुआ है, वहीं पर PIA के पायलट ने कमाल कर दिया। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर काफी ज्यादा कशीदगी चल रही है। बुखलाया हुआ दुश्मन इस वक्त अपने हवास खो बैठा है, क्योंकि अब ना तो हड्डी पड़ रही है और ना ही उन्हें कोई रास्ता दिखाई दे रहा है। सूरत हाल ये है कि अफगान फौज की जानिब से पाकिस्तान के जो सरहदी इलाके हैं वहां पर मुसलसल दहशतगर्दों को घुसाने की कोशिश तो की जा रही है, जिसमें उनको नाकामी का सामना करना पड़ रहा है। और इसी वजह से अब जो बुखलाहट के अंदर पाकिस्तानी सरहद की जो चौकियां हैं उनके ऊपर हमला किया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी रिसेंटली ये तमाम तर चीजें सामने आ चुकी हैं कि अफगान तालिबान हुकूमत जो है वो तालिबान जो अब TDP के दहशतगर्द हैं उनको मुकम्मल तौर पे सपोर्ट कर रहे हैं, उनको फंडिंग कर रहे हैं। और इसकी फंडिंग जो है वो पीछे कहां कहां से होती रही है ये भी इंकशाफात सामने आ चुके हैं। नाज़रीन, सूरत हाल ये है कि इस वक्त अफगान फौज की जानिब से पाकिस्तानी जो बॉर्डर एरिया महमद का जो इलाका है वहां पर इन्होंने बिला इश्ताल फायरिंग और शेलिंग की, जिसका जवाब पाकिस्तान की जो फ्रंटियर कोर है उसने जवाब दिया और ऐसा जवाब दिया कि जिसके बाद अफगानी तोपें खामोश हो गई। नाज़रीन, बताया ये जा रहा है कि इस हमले में जो पाक फौज की जानिब से किया गया उस जवाबी वार के अंदर जो अफगानिस्तान की जो चेक पोस्टें हैं वो तबाह हुई हैं और उसके बाद इनकी जो चौकियां तबाह होने के साथ साथ वहां पर एक जो फौजी है वो हलाक और 10 जो है शदीद जख्मी हो गए। इन 10 फौजियों को फौरी तौर पे हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है, जिनमें से कई की हालत तशवीशनाक है। तो नाज़रीन, पाकिस्तान पहले इनको मना कर रहा है, पाकिस्तान पहले इनको कह रहा है कि आप ये पंगे ना लें, पाकिस्तान के साथ आप बिल्कुल भी ना तो मुकाबला कर सकते हैं, ना पाकिस्तान आपके साथ कोई जंग करना चाहता है। लेकिन नाज़रीन, इसके बावजूद अफगान तालिबान हुकूमत जो है वो मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो हर्जा सराई भी कर रही है, पाकिस्तानी फौज के खिलाफ मुसलसल बयानबाजी भी कर रही है और दहशत गर्दों को मुकम्मल तौर पे सपोर्ट करते हुए पाकिस्तान के अंदर एक्सपोर्ट कर रही है। तो अब जो पाकिस्तान ने उसको जवाब दिया, पाकिस्तान ने कल घुसकर कार्रवाई की है पख्तिया के और मरगा के इलाके में। वहां पे बड़ी तादाद में दहशतगर्द कमांडर हलाक हुए हैं, तो उसकी तकलीफ काफी ज्यादा डेफिनेटली होनी है। तो अब नाज़रीन, महमद एजेंसी के इलाके के अंदर ये हमला किया गया। एक तरफ पाकिस्तान जो है वो इनके तमाम तर रास्ते बंद कर रहा है। पाकिस्तान ने तकफीरी दहशतगर्द जो अफगानिस्तान से आकर पाकिस्तान में बदअमनी फैलाते हैं उनको जो जो उनकी आवाज गाएं, खासतौर पे जो मैंने आपको प्रीवियस व्लॉग के अंदर बताया है कि उसमें मंदूरी का इलाका है, बिगन का इलाका है और लोअर कुरम के दीगर इलाके, उन इलाकों को खाली करने के अहकाम दे दिए गए हैं कि अमन पसंद लोग वहां से निकल जाएं। अब वहां पे दहशतगर्दों के खिलाफ एक बड़ा ऑपरेशन शुरू होने जा रहा है और नाज़रीन, यही तकलीफ दुश्मन के लिए काफी है कि उनके कुछ अहम तरीन इलाके जहां पे वो उनके सहूलतकार अवेलेबल थे, अब उन इलाकों के अंदर एक क्लीन स्वीप ऑपरेशन शुरू हो चुका है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है और ये खबर है नाज़रीन पाकिस्तान के लिए बड़ी काबिल फ़ख्र है, लेकिन अफसोसनाक खबर नाज़रीन ये है कि पियर्सन एयरपोर्ट है ये टोरंटो के अंदर और अमेरिका से आने वाली डेल्टा एयरलाइन की परवाज वहां पे एक बर्फानी तूफान के अंदर जैसे ही एयरपोर्ट पे उतरती है उसको आग लग जाती है और तैयारा जो है वो कलाबाजियां खाते हुए गिरता है, जिसमें 76 मुसाफिर सवार होते हैं। और नाज़रीन, 76 मुसाफिर में से बताया जा रहा है कि कमोबेश जो है वो 17 जो मुसाफिर हैं वो शदीद जख्मी है, जख्मियों की हालत तशवीशनाक है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चले कि कुछ लोगों की कैजुअलिटीज भी हो चुकी हैं। ये हादसा जो है वो बर्फानी तूफान की वजह से पेश आया।
اس سے پہلے بھی ناظرین آپ کو پتا ہے کہ امریکن ایئر لائنز جو ہے ان کو شدید فضائی حادثات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، لیکن اسی ایئرپورٹ کے اوپر اس پرواز سے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے اس سے زیادہ شدید طوفان تھا جب پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی جو پرواز ہے اس نے وہاں پہ لینڈ کیا، لیکن بڑی سموتھ پرواز تھی اور اتنی سموتھ پرواز کے بالکل بھی کوئی کسی قسم کا حادثہ پیش نہیں آیا اور بڑی آسانی کے ساتھ اس طوفان کے اندر جو اس سے زیادہ شدت میں تھا تو اس میں اس نے لینڈ کیا۔ تو ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اسی ماحول کے اندر اسی جگہ پر پاکستانی پائلٹس کی جو مہارت ہے اس نے حالانکہ جس طرح کی پھسلن اور کینیڈا کے اندر برف باری ہو رہی ہے تو وہاں پہ اس طرح کے جو ہے وہ حادثات پیش آ سکتے تھے، لیکن پاکستان کی ایئر لائن جو ہے اس نے پاکستانی پائلٹ کی مہارت جو ہے اس نے پاکستان ایئر لائن کے طیارے کو محفوظ رکھا۔ عظیم یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ پہلے ہی اس بات کا اظہار کر چکے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جو بائیڈن کے دور کے اندر سفارشی بھرتیاں ہوئیں، جو غیر معیاری جو ہے وہ بھرتیاں کی گئیں پائلٹس کی، تو اسی وجہ سے یہ حادثات پیش آ رہے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر جو بائیڈن کے دور کے اندر یہ کیوں نہیں ہوا؟ یہ ساری کی ساری نااہلیاں جو اس کی امریکن ایئر فورس کی یا امریکن ایئر لائنز کی، وہ ساری کی ساری جو نااہلیاں ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں ہی کیوں ظاہر ہو رہی ہیں؟ تو ناظرین حالیہ عرصے کے دوران دنیا میں سب سے زیادہ حادثات جو ہے وہ فضائی حادثات خاص طور پہ جو امریکن جو ایئرس ہیں ان کے ساتھ پیش آ رہے ہیں، جو کافی زیادہ تشویشناک ہیں اور کافی زیادہ پریشان کن بھی۔ ناظرین یہ ڈیلٹا ایئر لائن جو ہے یہ امریکہ سے فلائٹ ٹورنٹو پہنچی تھی اور اس میں 76 افراد سوار تھے، جس میں عملے کے 6 افراد بھی شامل تھے جو الگ سے تھے، لیکن یہ ہے کہ کوئی کیجویلٹی نہیں ہوئی، لیکن جہاز جس طرح سے کلابازیاں کھاتا ہوا رن وے پہ اس برف سے پھسلن سے تباہی کا شکار ہوا، یہ بہت بڑے بڑے سوالات چھوڑ رہا ہے۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہوابازی ہے اس حوالے سے بہت بڑے بڑے سوالات اٹھائے گئے، پاکستان کی جو ایئر لائنز ہے ان کو مشکوک بنایا گیا، پاکستانی پائلٹس کے فلائی کرنے پر بھی پابندی لگی رہی کہ جی یہاں پہ جعلی ڈگریاں ہیں، یہ ہے وہ ہے، بہت سارے پاکستانی جو پائلٹس ہیں ان کے حوالے سے کمرشل پائلٹس کے اوپر بہت ساری پابندیاں لگیں اور انہیں پرواز سے روکا بھی گیا، لیکن الحمدللہ پاکستان کی جو ایئر فورس ہے، پاکستان کے جو پائلٹس ہیں ان کی ٹریننگ اتنی اچھی اور عالمی معیار کی ہے کہ وہ ہر طرح کے ماحول کے اندر نہ صرف مشکل ترین حالات سے نمٹنا جانتے ہیں بلکہ کسی بھی مشکل ترین سچویشن سے بخوبی نکلنا بھی جانتے ہیں۔ حاضرین اس سے پہلے بھی متعدد اس طرح کے واقعات پیش آ چکے ہیں کہ جب پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کے پائلٹس نے عالمی سطح پہ پاکستان کا نام روشن کیا اور ایسے حالات کے اندر جو ہے وہ پروازوں کو لینڈ کروایا کہ جس میں ناممکن ہوتا ہے۔ تو ہوابازی کی تاریخ کے اندر یہ چیزیں جو ہیں وہ آلریڈی موجود ہیں، تو یہ ناظرین غیر معمولی چیزیں اس وقت پیش آ رہی ہیں۔ ہمارا ناظرین ڈیفینیٹلی پاکستان کا جہاں پہ بھی نام آتا ہے تو ہر پاکستانی کا سر فخر سے بلند ہوتا ہے اور جہاں جہاں پہ بھی پاکستانی ہیں وہ پاکستان کی سربلندی کے لیے، پاکستان کی عزت اور توقیر کے لیے جو اپنا جو ہے وہ مثبت چہرہ پیش کرتے ہیں، ان کے لیے ہماری بہت ساری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہمیشہ ترقی کے راستوں پہ گامزن کرے۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔